करीबी लोगों के दिए हुए घाव गहरे इसलिए भी होते हैं कि वो बहुत करीब से वार करते हैं। हिजरत बहुत मजबूर होकर की जाती है, चाहे घर से की जाए या किसी के दिल से। बेटी का फैसला अगर गलत हो जाए तो माफ़ी नहीं दी जाती। उसको ना तो माशरा माफ़ करता है, ना ही अपने। और अगर बेटी की ज़िंदगी में वालिदैन का फ़ैसला गलत हो जाए तो अक्सर कहा जाता है कि बेटी के नसीब ही ख़राब थे, हमारा फ़ैसला ठीक था। आपकी मोहब्बत में कितनी ही शिद्दत क्यों ना हो, लेकिन कभी भी किसी इंसान के आगे मोहब्बत की भीख मत मांगे। खुदा के वास्ते ऐसे ये एहसास मत दिलाएं कि आप उनके बगैर कुछ नहीं। यकीन माने आप तोड़ दिए जाएंगे, आपको रेज़ा रेज़ा किया जाएगा। आप अपनी इज़्ज़त नफ्स अपने ही हाथों से कुचल कर रख देंगे। मोहब्बत की भीख मांगते मांगते जलालत और रसवाई आपका मुकद्दर बन जाएगी। बेपरवाह, बेहिस, पत्थर दिल और जालिम बन जाएं। खाक डालो ऐसी मोहब्बत पर जो तुम्हें मांग कर मिल रही हो। जिस माशरे में अक्ल और शऊर घुंघरू बांध ले, वहाँ नफ्स भी नाचता है, ईमान भी नाचता है और इंसानियत भी नाचती है। तकब्बुर इंसान को रसवा करके छोड़ता है, वो दौलत का हो, रुतबे का हो, ताकत का हो, हसीयत का हो, हुस्न का हो, इल्म का हो, हस्ब नसब का हो, हत्ता कि तकवा का ही क्यों ना हो। हर इंसान दूसरे इंसान के बनाए हुए ज़हनी सांचे में डल नहीं सकता। तबीयतों का इख्तलाफ फितरी अमर है, अलबत्ता बर्दाश्त और एहतराम इंसानियत की आला सिफात है। इबादतें और इनका तकद्दस अपनी जगह, लेकिन इंसान का दिल राज़ी करना अल्लाह ताला को राज़ी करने के बराबर है। किसी को दिल से याद करना मोहब्बतों को बढ़ाता है। इस दुनिया से तुम जो लेना चाहते हो वो पहले देना शुरू कर दो, चाहे वो रिज़्क हो, दौलत हो, इज़्ज़त हो, बेइज्जती हो, नफ़रत हो या मोहब्बत। पलट कर वही तुम्हारी तरफ आएगा जो तुम किसी को दोगे। इख्तलाफ और चीज़ है, तनकीद और है और तजलील और है। इख्तलाफ का हक़ हर किसी को है, लेकिन तनकीद का हक़ हर किसी को नहीं, और तजलील का हक़ तो किसी को भी नहीं। इसलिए बात करने से पहले सोच लिया करें कि यह इख्तलाफ है, तनकीद है या फिर तजलील है। इस बात से इनकार नहीं, कभी कभी वाकई आजमाइश बहुत सख्त होती है, गिराव तंग होता है और दिल मायूस हो जाता है, मगर यकीन जानिए आपका रब इस तरह के हालात में आपके और ज़्यादा करीब होता है। इसको इल्म होता है कि उसके बंदे को ज़रूरत है उसकी बस अपने मसले अल्लाह को बताने की और फिर मुतमिन रहने की आदत डालें। कमाल होते हैं वो लोग जो आपकी आवाज़ से ही आपकी खुशी और दुख का अंदाज़ा लगा लेते हैं। लोगों के दिल जन्नत तो नहीं जो आप इसमें रहने के लिए खुद को थका रहे हैं। हया का जब भी जिक्र हो तो हमारे माशरे में अक्सरियत की सोच का महवर सिर्फ औरत ज़ात बन जाती है, जबकि हयादार होना मर्द पे भी इतना ही लाजम है जितना औरत पे। हम ऐसे माशरे का हिस्सा हैं जहाँ बारी जेब वाले की बकवास भी गौर से सुनी जाती है। सख्त मजाज लोगों से बात करके महसूस हुआ है कि वो तो बहुत नरम दिल इंसान हैं। सिर्फ कुछ तल्ख तजर्बात और नामनासिब हालात ने उन्हें ऊपर से पत्थर दिल इंसान बना दिया हुआ है, मगर हकीकत में वो फूलों जैसा दिल रखते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह कसीरा, कितनी बड़ी नेमत है एक और खूबसूरत दिन का मिल जाना, गुनाहों से तौबा का मौका मिल जाना, नेकियां करने की तौफीक मिल जाना। अब ये हम पर मुनहसर है कि हम अपने हर आने वाले दिन को गुनाहों में ही गुजारते हैं या तौबा करके अपने हर दिन को गुजरे हुए दिन से बेहतर बनाते हैं। हिजाब उतारने के लिए हज़ारों दलाइल की ज़रूरत है और उसे पहनने के लिए सिर्फ एक दलील काफ़ी है कि यह मेरे अल्लाह का हुक्म है। खुद से मोहब्बत करना एक रवैया है, एक आर्ट है, एक आदत है। जब इंसान ये सीख लेता है तो वो बदल जाता है, और जब इंसान खुद बदलता है तो उसके इर्द गिर्द की दुनिया बदलने लगती है। वो पहले खुद को पहचानता है, फिर अपने बनाने वाले से मोहब्बत करने के काबिल होता है,
پھر لوگوں کی محبت اس کے دل کو پریشان نہیں کرتی، اس کا دل سیر ہو جاتا ہے، اور دل اللہ کی محبت کے بغیر کبھی سیر نہیں ہوتا۔ آپ کے دل میں جس چیز کی محبت اللہ کی جگہ لیے ہوئی ہے، اس کو وہاں سے نکالے بغیر دل سیر نہیں ہوگا۔ ایک کم ظرف انسان اچھا وقت آنے پر جو چیز سب سے پہلے بولتا ہے وہ ہے اس کی اوقات۔ زندگی کا یہ ہنر بھی آزمانا چاہیے، جنگ کسی اپنے سے ہو تو ہار جانا چاہیے۔ اخلاق اور ظرف کا امتحان طلع کے خاتمے کے بعد شروع ہوتا ہے۔ وقت بڑی ظالم چیز ہے، یہ کلائیوں سے چوڑیاں لے جاتا ہے اور جڑیاں دے جاتا ہے۔ چیزیں وقتی ہوتی ہیں، ٹوٹ جاتی ہیں، بکھر جاتی ہیں، رویے دائمی ہوتے ہیں، صدیوں کے لیے اپنا اثر چھوڑ جاتے ہیں۔ دنیا کا طاقتور ترین شخص وہ ہے جو سب سے زیادہ تنہا ہوتا ہو۔ جیتنے کا مزہ تب آتا ہے جب ساری دنیا آپ کے ہارنے کا انتظار کر رہی ہو۔ کسی کی بینائی اتنی تیز نہیں ہے کہ وہ دوسروں کے اندر کے غم کو پڑھ سکے۔ چہرے پڑھنے کا فن ہر کسی کو نہیں آتا، اس کا علم بھی اللہ نے خاص لوگوں کو دے رکھا ہے جو مسحائی کرنے کا فن جانتے ہیں، جو اپنی میٹھی میٹھی باتوں سے اگر چند لمحوں کے لیے ہی صحیح تکلیف دہ سوچوں سے مقابل کو چھٹکارا دلا کر اندر کی گھٹن باہر نکال کر تازہ ہوا، کچھ روشنی اور ٹھنڈک سی بھر دیتے ہیں۔ مفت میں صرف ماں باپ کا پیار ملتا ہے، اس کے بعد دنیا میں ہر رشتے کے لیے کچھ نہ کچھ چکانا پڑتا ہے۔ تکلیف تب ہوتی ہے جب لوگ زندہ رہ جائیں اور رشتے مر جائیں۔ اپنے دل کو اس وقت تک توڑتے رہو جب تک یہ کھل نہ جائے۔ اپنے نفس کو اہل کمالات بزرگوں کی عقول کی امداد کے بغیر کب مغلوب کر سکتے ہیں؟ نفس کے مغلوب کرنے کی بہترین تدبیر مرشد کامل کی صحبت ہے۔ جو شخص صبر کا طالب ہو، رزق اس کے سامنے خود بخود آتا ہے۔ تکلیف اور کوشش تیری بے صبری سے ہے۔ خدا نے تجھے ہاتھ دیے ہیں، کوئی کام کر، کمائی کر اور اس سے کسی دوست کی مدد کر۔ جو شخص کسی قسم میں پاؤں رکھتا ہے وہ دوسرے دوستوں کو مدد دیتا ہے۔ اے فنون کے ماہر، اگر تم کسی کنویں کے اندر بیٹھ جاؤ اور طلب رزق کی پرواہ نہ کرو تو رزق تمہارے پاس خود چل کر کب آئے گا؟ اہل عالم کے درمیان پیٹ بھرتے رہنا اور کوئی کام نہ کرنا شرط انصاف نہیں، سیدھا طریقہ کام و کسب کرنا ہے۔ تیرا نفس جب تک دنیاوی جاؤ دولت سے مست ہے، یاد رکھ کے تیری روح نے قرب حق کا غیبی خوشہ نہیں چنا۔ جو کوئی جسمانی لذت کی گھاس چرتا ہے وہ بیر بکری کی طرح قربان ہو جاتا ہے۔ جو کوئی حق کے نور کو اپنے اندر جذب کرتا ہے وہ قرآن کی طرح بابرکت بن جاتا ہے۔ دنیا کی غذا کا تو یہ حال ہے کہ اگر تم کم کھاؤ تو کوے کی طرح بھوکے رہو گے، اور اگر زیادہ کھا جاؤ تو ڈکار تمہارے دماغ کو بند کر دے گا۔ مستقبل سے مراد اپنی موت کو یاد رکھنا اور ماضی سے مراد اگلے دوستوں کا مرنا۔ اے انسان، تو ایک کیڑا ہے گندگی سے بھرا ہوا، اس پر بھی تو نے جہاں میں اپنے فخر و غرور کا ایک ہنگامہ ڈال رکھا ہے۔ تو نے لذت جسمانیہ سے پوست پر پوست چرا رکھے ہیں، اس لیے تو پوست کی طرح جہنم کی آگ اور دھوئیں میں پڑنے کے لائق ہے۔ پروردگار عالم آپ کو ہر اس نعمت سے سرفراز فرمائے جس میں آپ کے لیے خیر و برکت ہو، عزت و وقار ہو، راحت و سکون ہو، صحت تندرستی ہو، ترقی خوشحالی ہو اور دنیا آخرت کی بھلائی ہو۔ آمین ثم آمین۔